अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मामी ब्रादर के नए व्लॉग के साथ मैं हूँ खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे गिलगित बिल्तिस्तान में होने वाले 7 जून के इंतखाबात के हवाले से। ये बात कही जा रही है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो बड़ा सरप्राइज दे सकती है गिलगित बिल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से, और असेंबली में वो कुछ नशिस्तें जीत सकती है। और इसकी एक वजह तो यह है कि कुछ नामवर लोग जो हैं, मजबूत उम्मीदवार, वो शामिल हुए इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में। और उसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि जो इस्लामी तहरीक है, इस्लामी तहरीक पाकिस्तान, जिसकी सरबराही अल्लामा साजिद नकवी करते हैं, जो किसी जमाने में तहरीक नफाज़े शदीद जाफरिया जो है उसकी बात किया, फिका जाफरिया उसकी बात किया करते थे, उसकी सरबराही करते थे। उसके बाद फिर वो पाबंदी लग गई, तो उसके बाद उन्होंने इस्लामी तहरीक जो है पाकिस्तान के नाम से एक पार्टी बना ली। तो उसका और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का जो है वो आपस में इत्तेहाद हो गया है। तो ये इत्तेहाद जो है वो किस हद तक मजबूत है और कितनी नशिस्तें जो है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को मिल सकती हैं इस इत्तेहाद के नतीजे में, और कौन से ऐसे उम्मीदवार हैं जो कि जीतने की पोजीशन में है गिलगित बिल्तिस्तान असेंबली के इंतखाबात के अंदर। इस सारी सूरत का हम जायजा लेंगे, आपको तजज़िया देंगे। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल मामी ब्रादर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद आए तो शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपने राय का इज़हार करें। बेल आइकन जरूर दबा दें, टली जरूर खिला दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी एक नई पार्टी है, पहली दफा गिलगित बिल्तिस्तान के इंतखाबात में हिस्सा ले रही है। पाकिस्तान में ये पार्टी 2024 के आम इंतखाबात से पहले बनी थी, और तहरीक इंसाफ के बहुत सारे जो लीडर्स थे वो इसके अंदर शामिल हुए थे 9 मई के बाद। और उम्मीद की जा रही थी, ये तवक्को थी बहुत सारे लोगों को, मेरा उस वक्त भी ख्याल था कि ये 4-5 कौमी असेंबली और 8-10 सूबाई असेंबली की नशिस्तें जीत सकती है। लेकिन ये जब इंतखाबात हुए, उसके नतायज आए, तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी ने 3 कौमी असेंबली की नशिस्तें जीती और 4 से 5 सूबाई असेंबली की नशिस्तें जो है वो इनके हिस्से में आई। तो अब ये जमात पाकिस्तान के 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात के बाद पहली दफा बड़े पैमाने पे किसी इंतखाब में हिस्सा ले रही है, और गिलगित बिल्तिस्तान में खास तौर पे वो काफी जोरों शोर से कैंपेन कर रहे हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के लीडर जो थे जहांगीर तरीन और अब्दुल अलीम खान थे, लेकिन अब जहांगीर तरीन साहब एक्टिव नहीं रहे हैं, तो अब इसके जो लीडर हैं वो हैं अब्दुल अलीम खान साहब, जो लाहौर से मुस्लिम लीग नून की मदद और हमायत से कामयाब हुए थे। तो ये जो जमात है, इसने मुख्तलिफ हल्कों में उम्मीदवार खड़े किए हैं और इस्लामी तहरीक के साथ इत्तेहाद किया है। और ये बात ध्यान में रखिए कि जो इस्लामी तहरीक है, इसका 2-3 जिलों में अच्छा खासा असर रसूख है, या जो ज्यादा असर रसूख है वो 2-3 जिलों में है, जिसमें नगर, हुंदा और स्कर्दू शामिल है। बाकी जगहों पे इनका इन्फ्लुएंस इतना ज्यादा नहीं है। तो अब हम जायजा लेते हैं कि वो कौन से 2-3 ऐसे उम्मीदवार हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के जो कि जीत सकते हैं। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी 2 नशिस्तें जीत सकती है और तीसरी नशिस्त भी जीत सकती है, लेकिन 2 नशिस्तें जो है उसके ऊपर उनके उम्मीदवार बहुत बेहतर पोजीशन में नजर आ रहे हैं। तो हम जायजा लेते हैं कि वो कौन से 2 हल्के हैं जहां से जो IPP के उम्मीदवार हैं वो जीतने की पोजीशन में है। इनमें पहला हल्का है GBA गिलगित बिल्तिस्तान असेंबली 7 स्कर्दू 1, जहां से राजा जलाल हुसैन मकबून जो है वो उम्मीदवार हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के टिकट पे। और सबसे पहला जो उम्मीदवार इस्लामी तहरीक का दस्तबरदार हुआ है वो भी इसी हल्के से, यानी हल्का स्कर्दू 1 और गिलगित बिल्तिस्तान 7 से जो है वो उम्मीदवार उनके जो थे वो वहां से उन्होंने विड्रॉ कर लिया है। और इस तरह से ये जो राजा जलाल हुसैन मकबून है, ये इनका ताल्लुक वहाँ के शाही खानदान से कह लें, ये वहाँ के राजा रहे हैं और इनका बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस है वहां पर। और राजा जलाल हुसैन जो है ये खुद गवर्नर रहे हैं 2018 से 2022 तक गिलगित बिल्तिस्तान के। तो काफी जो है असर रसूख रखने वाले जो है वो शख्स हैं। इस हल्के में ये इलेक्शन लड़े थे 2015 में, 3330 वोट इन्होंने लिए थे, लेकिन ये 1 वोट के फर्क से हार गए थे मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार से। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि उस वक्त भी जब मुस्लिम लीग नून बहुत उसका वहां पे जोर था गिलगित बिल्तिस्तान में, क्योंकि मरकज में उनकी हुकूमत थी, तो उस वक्त भी इन्होंने बहुत डट के मुकाबला किया और महज 1 वोट के फर्क से ये इलेक्शन वहां पे हारे थे। और इसी तरह थोड़े से वोटों का फर्क था। ये तीनों के दरमियान बहुत सख्त मुकाबला हुआ था।
اور یہاں مہدی شاہ صاحب تھے جو 2009 میں جیتے تھے، لیکن پھر 2015 میں وہ الیکشن ہار گئے تھے۔ اس حلقے سے اسلامی تحریک کے جو امیدوار تھے 2015 میں وہ تھے غلام شہزاد آغا، انہوں نے 925 ووٹ اس حلقے سے حاصل کیے تھے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسلامی تحریک کا اس حلقے میں 900 سے 1000 ووٹ ہیں، اور اگر 800-900 ووٹ مل جاتے ہیں راجہ جلال حسین صاحب کو تو راجہ جلال حسین صاحب جیت سکتے ہیں، اور یہاں ان کا مقابلہ جو ہے وہ ہے توقیر مہدی شاہ، جو کہ اس وقت گورنر ہیں گلگت بلتستان کے مہدی شاہ صاحب، ان کے صاحبزادے ہیں، پہلی دفعہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، تو ان کے ساتھ ان کا جو ہے وہ مقابلہ ہے، اور بڑا سخت مقابلہ ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار بھی یہاں پہ میدان کے اندر موجود ہیں، تو یہاں پر ان کی جیتنے کی ان چانسز زیادہ ہیں۔ اسی طرح گلگت بلتستان کا حلقہ ہے GB18 دیا میر 4، یہاں پر حاجی گلبر خان جو کہ سابق وزیر اعلیٰ ہیں، جب خالد خورشید صاحب جو ہیں تحریک انصاف کے وزیر اعلیٰ تھے، وہ ڈسکوالیفائی ہوئے جعلی ڈگری کی بنیاد پر، تو پھر حاجی گلبر خان جو ہیں وہ فارورڈ بلاک انہوں نے بنایا، اس میں اور لوگ بھی تھے، اور وہ چیف منسٹر بن گئے، اور وہ پھر آخر تک جو ہے جب تک اسمبلی کی مدت پوری نہیں ہوئی وہ گلگت بلتستان کے وزیر اعلیٰ رہے۔ یہ پہلی دفعہ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کے ٹکٹ پہ جیتے تھے اس حلقے سے، اس کے بعد دوسری دفعہ یہ 2020 میں تحریک انصاف کے ٹکٹ پہ اس حلقے سے کامیاب ہوئے تھے۔ تو یہاں ان کا اچھا خاصا رسوخ ہے اور یہ یہاں سے جیت سکتے ہیں، اور اس حلقے میں اسلامی تحریک کا کوئی خاص اثر و رسوخ نہیں ہے، تو حاجی گلبر خان کو اس اتحاد کا شاید بہت زیادہ فائدہ نہ ہو۔ 200-300-400 ووٹ کا ہونا اور بات ہے، کیونکہ اس حلقے سے جو ہے وہ اسلامی تحریک یا متحدہ مجلس وحدت المسلمین جو ہے وہ حصہ نہیں لیتی ہے الیکشن میں، یہ زیادہ تر سنی اکثریت کا علاقہ اور حلقہ ہے، تو یہاں سے حاجی گلبر خان جو ہے ان کے جیتنے کے امکانات موجود ہیں، اور ان کا مقابلہ یہاں پر جو ہے وہ دوسرے امیدواروں کے ساتھ ہوگا۔ اسی طرح یہ دو ایسے امیدوار ہیں جن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جیتنے کی پوزیشن میں ہے یا اپنے مخالفین کو بہت زیادہ ٹف ٹائم دینے کی پوزیشن میں ہے۔ تیسرے جو امیدوار ہیں جو اپنی نشست جیت سکتے ہیں وہ فتح اللہ خان ہے، جو کہ GB2 گلگت 2 سے الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں۔ یہ پہلی دفعہ اور آخری دفعہ، مطلب پہلی دفعہ الیکشن تو انہوں نے 2-3 دفعہ لڑا مگر یہ ہار گئے تھے، تو پہلی دفعہ 2020 میں یہ اسمبلی کے ممبر بنے، 6698 ووٹ لیے، اور انہوں نے شکست دی تھی جمیل احمد پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں، اور انہوں نے ووٹ حاصل کیے تھے 6694، تو 4 ووٹوں کے فرق سے محض شکست ہوئی تھی اس حلقے میں جمیل احمد کو۔ تو اس حلقے میں جو ہے فتح اللہ خان انہوں نے، اور اس حلقے میں یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ مسلم لیگ نون کے سابق وزیر اعلیٰ اور صوبائی صدر حافظ حفیظ الرحمان بھی اس حلقے میں موجود ہیں، تو ان تینوں کا بہت سخت مقابلہ ہوگا، جمیل احمد، حافظ حفیظ الرحمان اور فتح اللہ خان، اور ظاہر ہے اگر مسلم لیگ نون کی حکومت بنتی ہے تو اس بات کے آپ امکانات کو رد نہیں کر سکتے کہ حافظ حفیظ الرحمان ایک دفعہ پھر جو ہے وہاں پہ اگر مسلم لیگ نون کو اکثریت ملتی ہے، زیادہ سیٹیں ملتی ہیں، تو حافظ حفیظ الرحمان ایک مضبوط امیدوار ہوں گے دوبارہ سے چیف منسٹر کے، اگر وہ اپنی نشست جیت گئے، کیونکہ پچھلے الیکشن 2020 میں وہ فتح اللہ خان سے اور جمیل احمد سے الیکشن ہار گئے تھے، تیسرے نمبر پہ آئے تھے۔ تو آپ دیکھتے ہیں کہ کیا پوزیشن ہے، لیکن ان تینوں کے درمیان سخت مقابلہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ایک آدھ حلقے کے علاوہ IPP کا کوئی امیدوار اس پوزیشن میں نہیں نظر آتا کہ وہ الیکشن جیت جائے، کیونکہ گلگت بلتستان میں جہاں پارٹی ووٹ میٹر کرتا ہے، پارٹی ووٹ کے ساتھ ساتھ جو اہم امیدوار ہیں، جو تگڑے امیدوار ہیں، جو بااثر امیدوار ہیں، جو کہ روایتی طور پر الیکشن لڑتے ہیں، بااثر خاندانوں سے ان کا تعلق ہے، جو روایتی سیاست کے شاہ سوار ہیں، اور 2009 سے پہلے بھی وہ وہاں کے جو معاملات تھے اس کے اندر ان کا بہت زیادہ عمل دخل ہوتا تھا، اور 2009 سے تو وہ الیکشن جو ہو رہے ہیں اس کے اندر وہ حصہ لے رہے ہیں، تو اس لیے IPP 2 سے 3 نشستیں جیت سکتی ہے۔ میرا خیال ہے کہ شاید 2 نشستیں استحکام پاکستان پارٹی جیت جائے، کچھ حلقوں میں اچھے ووٹ ان کو مل جائیں گے اور ایک اچھی انٹری ہوگی۔ 2015 کے الیکشن میں جب اسلامی تحریک نے پہلی دفعہ حصہ لیا تھا تو 18,000 سے کچھ زیادہ ووٹ انہوں نے حاصل کیے تھے، اور یہ 4.8% ووٹ تھے، اور اسی اتنے ہی ووٹ ان کو تقریباً
2020 کے انتخابات میں ملے تھے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ استحکام پاکستان پارٹی 2-1 حلقوں کے علاوہ زیادہ جگہوں کے اوپر بہت زیادہ انحصار نہیں کر سکتی جو ہے وہ اسلامی تحریک کے ووٹوں کے اوپر. تو اب آج کے پروگرام کی اتنے، بہت شکریہ.